अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। जी बेटा, हम सबक पढ़ रहे थे मोहब्बत और शफ़क़त के पैकर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हम इसके करेंगे, इसके सवालात के जवाबात हम कर चुके हैं, अल्फाज मायनी और इमला भी हम कर चुके हैं। आज हम करेंगे ये जो अलामात हैं और उसके बाद हम करेंगे अल्फाज जमा और अल्फाज मुतज़ाद। ठीक है, तो मैं आपको पढ़ाती हूँ, अच्छे से आपने पढ़ना है और ये बहुत ही समझने वाली चीज़ें हैं। क्या आप जानते हैं ये अलामात, देखिए जो हम स्वाद दिखते हैं, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर लिखा होता है, ये अलामत होती है रज़ियल्लाहु ताला अन्हु या अन्हा, ये होते हैं रहमतुल्लाह अलैह। कब लगाई जाती हैं, इन अलामात के बारे में हमने अच्छे से पढ़ना है। देखें, स्वाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आप, अब ये देखें ये स्वाद की अलामत आ रही है ना, लिखा जाए तो ये अलामत लगाई जाती है। ठीक है, अक्सर हम मोहम्मद लिखते हैं, जब हम मोहम्मद लिख के तो उसके ऊपर ये हम अलामत लगा देते हैं। पहले भी आपने पढ़ी है तीसरी जमात में, चौथी जमात में। इसका मतलब होता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक है, अगर हम मुकम्मल भी लिख सकते हैं तो वो सबसे बेहतर होता है। अब देखिए रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ठीक है, ये कहाँ पे लगाई जाती है, रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी के नाम के साथ। और सहाबी किसको बोलते हैं, कि जिसने सहाबी बोलती हैं जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिन्होंने खाना खाया, जिन्होंने कलमा पढ़ा ईमान की हालत में, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त से साथी थे, उनको बोलते हैं सहाबी। ठीक है, जो मर्द होते हैं सहाबी, और उनको बोलते हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ठीक है, अब ये देखिए अन्हु है, ये अन्हु। ठीक है, ऐसी जब औरतों का नाम जब सहाबियात होती हैं जिन्होंने ईमान की हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार किया, तो उनको बोलते हैं सहाबियात। ठीक है, सहाबी जमा है, सहाबिया जमा है और सहाबिया वाहिद है। ठीक है, रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। ठीक है, अन्हा सहाबिया के नाम के साथ। आगे रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, जब सहाबे के वहाँ ज़्यादा होते हैं, जैसे कि वाहिद जमा हम बोलते हैं ना, एक तो सहाबा हो गए, अगर हम उसको जमा बनाएंगे तो वो बनता है सहाबा कराम। ठीक है, सहाबा कराम के नामों के साथ रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम। अब देखिए रहमतुल्लाह अलैह, ये वाली जो अलामत है, रे और हे वाली अलामत, आम तौर पर ताबईन और ताबीन किसे कहते हैं, जिन्होंने सहाबी को देखा, और सहाबी किसे कहते हैं, कि जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार किया, उन्हें सहाबी बोलते हैं। और जिन्होंने सहाबियों को देखा उसे ताबीन बोलते हैं। सूफिया कराम, बुजुर्गान दीन और अल्लाह के नेक और बरगज़ीदा बंदों के नामों के साथ इस्तेमाल की जाती है। इनमें उलमाए कराम और कौमी रहनुमा वगैरह भी शामिल हैं। उलमाए कराम जैसे आजकल हमारे हैं, उलमाए कराम हैं, मौलाना तारिक जमील साहिब हैं, साकिब मुस्तफ़ाई साहिब हैं, उनके साथ हम रहमतुल्लाह अलैह लिख सकते हैं। ठीक है, और कौमी रहनुमा लियाकत अली ख़ां, कायदे मिल्लत लियाकत अली ख़ां, और उसके बाद अल्लामा इकबाल, मोहम्मद अली जना, मोहतरमा फ़ातिमा जना, उनके साथ हम रहमतुल्लाह अलैह लिख सकते हैं। ठीक है, अब देखें मुदज्जब अलामात दुरुस्त अल्फाज पर लगाइए। नबी करीम, अब हम इसके ऊपर लगाएंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम ऊपर पढ़ के आए ना, अब आगे आ रहा है तमाम सहाबा के साथ। अब सहाबा के साथ आएगा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम। ठीक है, हम यहाँ पे लिख देंगे रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम, मुकम्मल नहीं लिखा जाएगा, हम इस पर रे और ज़ाद लिख देंगे। साथ भी नहायत मोहब्बत का बर्ताव फरमाते थे सहाबा भी, रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम पढ़ेंगे इसको, दिलो जान से निसार थे। हज़रत बिलाल के ऊपर क्या लिखेंगे, वो भी सहाबी थे ना, जिसके ऊपर भी हम लिखेंगे रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ठीक है, सहाबी के साथ आएंगे। कि बेमिसाल मोहब्बत पर तो अल्लामा इकबाल, अब अल्लामा इकबाल हमारे कौमी शायर हैं, ये कौमी हीरो हैं, इनके ऊपर हम लिखेंगे रहमतुल्लाह अलैह ने एक खूबसूरत नज़्म भी लिखी है। उम्मीद करती हूँ कि आपको इस सफ़े की अच्छे तरीके से समझ आ चुकी होगी। अक्सर आप जब बोलती हैं ना, सहाबी का नाम बोलते हैं या सहाबिया का बोलते हैं, सहाबिया के नाम के साथ भी आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम लगा देते हैं, जो कि अनहु लगा देते हैं, जो कि बहुत रोंग है। हमने यहाँ पे लिखना और लगाना है यहाँ जो अलिफ आता है, रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। अनहु तो आप पढ़ ही लेते हैं, ये आपको मसला नहीं आएगा। और जब सहाबा किराम ज़्यादा होंगे, यानी कि जमा में होंगे, तो उनको हम पढ़ेंगे रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम। ठीक है, और ऐसे ही कुछ जो कौमी हीरो हैं, जो बुजुर्गान दीन हैं, अल्लाह के नेक बंदे हैं, तो उनके साथ हम लिखेंगे रहमतुल्लाह अलैह। ठीक है, जैसे बाबा फरीदगंज शकर रहमतुल्लाह अलैह। ठीक है, ऐसे भी वो बहुत ज़्यादा ही बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला के वली हैं। ख्वाजा मुख्तार काकी रहमतुल्लाह अलैह,
ان کے ساتھ ہم رے اور ہے کا استعمال کریں گے، ٹھیک ہے۔ کچھ بچے اس کے اوپر رے اور زواد لگا دیتے ہیں جو کہ بہت رونگ ہے، ٹھیک ہے۔ جس کا جو علامت آتی ہے اس کے اوپر یہی علامت لگانی چاہیے۔ اب آتے ہیں ہم الفاظ جمع کی طرف۔ الفاظ جمع ہم کریں گے حدیث، احادیث، یہ میم نے آپ کے لیے کاپی پہ لکھی، وہ میم آپ کو پڑھاتی ہیں۔ عادت، عادات، حالت، حالات، کتاب، کتب، خدمت، خدمات، وقت، اوقات، ٹھیک ہے۔ اب ان کو ہم نے واحد اور جمع کی مثال کے مطابق ایک ہی جملے میں استعمال کیجیے۔ اب جو واحد جمع دیے ہیں نا، ان کو ہم نے جیسے حدیث اور احادیث سے نیچے مثال بھی دی ہے، میں نے یہ حدیث احادیث کی کتاب میں سے پڑھی۔ اب میم آپ کو پڑھاتی ہیں، دیکھیں ایک چیز جو واحد کہلاتی ہے، آپ سب کو پتہ ہے ایک چیز جو ہوتی ہے وہ واحد کہلاتی ہے۔ جیسے اب میرے پاس ایک ہاتھ پینسل ہے، ٹھیک ہے، اگر یہ دو ہوگی یہ پینسلیں بن جائیں گی، ٹھیک ہے، دو یا دو سے زائد ہوگی یہ پینسلیں بن جائیں گی، ٹھیک ہے، ایسے تو آپ کو پتہ ہی ہے نا۔ اب دیکھیں حدیث، احادیث، عادت، عادات، حالت، حالات، کتاب، کتب، خدمت، خدمات، وقت، اوقات، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے اس کو بدلنا ہے، کتاب پہ یہ سوال نمبر جو 4 کے مطابق ہے، واحد اور جمع کو مثال کے مطابق ایک ہی جملے میں استعمال کیجیے۔ اب ہم نے ان کو ایک ہی جملے میں استعمال کرنا ہے، ان سارے الفاظ کو ایک ہی جملے میں ہم نے استعمال کرنا ہے۔ یہ دیکھیں یہاں پہ سب سے پہلے ہے عادت، ٹھیک ہے، عادت، یہ دیکھیں مطالعہ کی عادت اچھی عادات میں شمار ہوتی ہے، عادات میں شمار ہوتی ہے، یہ الف نہیں آنا، غلطی سے بائی مسٹیک لگ گیا یہ والا۔ غریب کی حالت، اب دوسرا ہے حالت، دوسرا جملہ، دوسرا جمع کیا ہے، الفاظ جمع حالت۔ غریب کی حالت سے اس کے حالات کا اندازہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ آگے ہے لفظ کتاب، یہ کتاب میں نے خود کھانے سے لی۔ اگر آپ کتابیں کہتے ہیں تو وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن آپ نے کوشش کریں کہ جو میں آپ کو میں کرواؤں واحد جمع وہی آپ نے کرنے ہیں۔ یہ کتاب میں نے خود کھانے سے لی۔ آگے ہے خدمت، ٹھیک ہے، خدمت، والدین کی خدمت تمام خدمات سے افضل ہے۔ آگے ہے وقت، نماز کے لیے وقت نکالنا ہمارے اوقات کار میں برکت ڈالتا ہے۔ اب آگے آ جائیں، آگے ایسے الفاظ متضاد دیے ہوئے ہیں، رحمت، رحمت، زحمت، محبت، نفرت، قریب، دور، دعا، بددعا، بھلائی، برائی، خاص، عام، ٹھیک ہے۔ اب ان کو ہم نے یہ دیکھیں، اب الفاظ اور ضد کے مثال کے مطابق ایک ہی جملے میں استعمال کیجیے۔ جیسے ہم نے واحد اور جمع کو ایک جملے میں استعمال کیے، اب ہم ویسے ہی جو الفاظ ازداد ہیں، الفاظ لفظ کی ضد ہے، اس کو ہم ایک ہی جملے میں استعمال کریں گے۔ کیسے کریں گے؟ مہمان اللہ کی رحمت، اب رحمت ہے نا تو رحمت کا مضاد ہوگا زحمت۔ آپ نے کوشش کریں ہے کہ ایک لائن میں اس کا الفاظ بھی اس کے متضاد بھی ہیں۔ مہمان اللہ کی رحمت ہوتے ہیں، نہ کہ زحمت، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیں میم آپ کو پڑھاتی ہیں، رحمت، زحمت، محبت، نفرت، قریب، دور، دعا، بددعا، بھلائی، برائی، خاص، عام، ٹھیک ہے۔ اب ہم ان کو پڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے رحمت لفظ ہے نا، رحمت، ٹھیک ہے، یہ کتاب پہ بھی رحمت وہ ہو گیا تھا ہمارا۔ دوسرا لفظ ہے محبت، ٹھیک ہے، ہمارا دین محبت کا درس دیتا ہے، نفرت کا نہیں۔ دوسرا جملہ ہے قریب، دوسرا جملہ کیا ہے؟ قریب، بعض دوست قریب رہتے ہوئے بھی دور رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے ہے لفظ آ رہا ہے دعا، دعا کیا لفظ ہے؟ دعا، دعا، والدین کی دعا لیں، بد دعا سے بچیں، ٹھیک ہے۔ آگے ہے بھلائی، لفظ کیا ہے؟ بھلائی، بھلائی، بھلائی کر بھلا ہوگا، برائی کر برا ہوگا، ٹھیک ہے۔ آگے ہے لفظ خاص، ٹھیک ہے، خاص، عام، کرونا وائرس کی وجہ سے خاص و عام پریشان ہیں۔ تو یہ ہے بیٹا آج کا آپ کا کام، ٹھیک ہے، یہ میم نے ڈائری بھی دی ہے۔ صفحہ نمبر 5 سے صفحہ نمبر 9 جائزہ ہوگا۔ صفحہ نمبر 5 کہاں سے شروع ہو رہا ہے؟ صفحہ نمبر 5 شروع ہو رہا ہے یہاں سے، ٹھیک ہے۔ میم نے پڑھائی بھی آپ کی، پڑھائی بھی سن سکتی ہیں آپ سے، اب سنا تو جا نہیں سکتا، ٹھیک ہے، لیکن آپ نے پڑھنا ہے۔ صفحہ نمبر 6، 7، صفحہ نمبر 8 اور صفحہ نمبر 9، بس یہاں تک آپ کا جائزہ ہوگا۔ یہ میم نے ڈائری لکھ دی، صفحہ نمبر 5 کا صفحہ نمبر 9 کا جائزہ ہوگا، ٹھیک ہے بیٹا۔ اپنا خیال رکھیں، اور یہ ہمارا سبق مکمل ہو گیا ہے، اور کل میم اس کا جائزہ لیں گی۔ اپنا خیال رکھیں اور جائزے کو اچھے سے یاد کریں۔
جہاں سے سمجھ نہیں آ رہی اپنی بہن بھائی کی مدد لیں، اپنے والدین کی مدد لیں، اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔